बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन का आगाज करते हैं। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको आगाह करते चलें जी बिहारी से, जहाँ पर मुल्क भर की तरह बिहारी में भी शब बारात इंतहाई अकीदत व एहतराम के साथ मनाई गई। इबादत का सिलसिला भी जारी रहा। बाबरकत शब बारात में खुसूसी इबादत, नवाफिल और जिक्र अस्कार का एहतमाम भी किया गया। मसाजिद में उलमा किराम नमाज इशा के बाद शब बारात की फजीलत पर रोशनी डालते भी नजर आए। शहरी अपने प्यारों की कब्रों पर फातिहा ख्वानी के लिए भी गए और इस मौका पर DPO मंसूर ईमान की हिदायत के कायम मसाजिद और मदारिस में फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजाम भी किए गए। इस मौका पर उलमा किराम का कहना था कि शबानुल मुअज्जम की 15वीं शब, जिसे शब बारात भी कहा जाता है, रहमत और मगफिरत की रात है। इस रात अल्लाह पाक लाखों गुनहगारों को बख्शिश का शर्फ अता करता है। तमाम मसाजिद में मुल्क और कौम की तरक्की खुशहाली के लिए भी दुआएं खैर की गई। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और स्पोर्ट्स के हवाले से बुलेटिन में अब बात करते चलें जी कोहाट की, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमाओं की जानिब से क्रिकेट टूर्नामेंट के आगाज से कभी ग्राउंड का मुआयना किया गया। कोहाट के किला ग्राउंड में मुनक्किद होने वाले क्रिकेट टूर्नामेंट के आगाज से कबल ही ग्राउंड का तफसीलन मुआयना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिका ज़िलई सदर मलिक इकबाल, साबिका तहसील जनरल सेक्रेटरी शेख राशिद, ज़िलई ज़ुकात चेयरमैन नईम खान बंगिश, WSSC के चेयरमैन मोहम्मद साद कुरैशी, PTI जिला और कज़ई के जनरल सेक्रेटरी अब्दुर्रहमान और कज़ई समेत दीगर मुअज़्ज़ज़ शख्सियात भी मौजूद थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने ग्राउंड की सूरत हाल, सहूलियात और इंतजामात का बारीक बीनी से जायजा लिया। क्रिकेट के फ़रोग़ के लिए ऐसे इवेंट्स की अहमियत पर जोर दिया। इनका कहना था कि सेहतमंद सरगर्मियां नौजवानों को मस्बत राह पर गामजन करने में भी मदद देती हैं। इस तरह के मुकाबले खिलाड़ियों की सलाहियतों को उजागर करने के साथ साथ इलाके में खेलों के फरोग के लिए भी नहायत अहम है। कोहाट में डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के डायरेक्टर हशमत अली ने सूबाई वज़ीर कानून आफ्ताब अफरीदी से अहम मुलाकात की है। मुलाकात का मकसद प्रोजेक्ट की पेशरफ्त का जायजा लेना, जिला कोहाट में जारी तरक्याती मंसूबों के हवाले से भी तबादला ख्याल करना था। मुलाकात के दौरान कोहाट डिवीजन में जारी तरक्याती कामों, इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी और अवामी सहूलियात की फ्राहमी समेत दीगर अहम उमूर पर तफसीलन गुफ्तगू की गई। प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने वज़ीर कानून को अब तक होने वाली पेशरफ्त, दरपेश चैलेंजेस और मुस्तकबिल के मंसूबों के बारे में ब्रीफिंग दी। तहसील गुम्बट के चेयरमैन साजिद इकबाल, शौकत खान और दीगर पार्टी कायदीन भी इस मौका पर मौजूद नजर आए, जिन्होंने तरक्याती मंसूबों के हवाले से अपनी अपनी तजावीज़ पेश की और अवामी मसाइल के हल के लिए हुकूमत के ताउन की जरूरत पर जोर दिया। सूबाई वज़ीर कानून आफ्ताब आलम अफरीदी ने यकीन दहानी भी कराई कि तरक्याती मंसूबों को कामयाबी से मुकम्मल करने के लिए हुकूमत भरपूर ताउन भी फ्राहम करेगी। कोहाट के स्पोर्ट्स फेस्टिवल में कोहाट सीमेंट कंपनी लिमिटेड की जानिब से जारी स्पोर्ट्स फेस्टिवल इख्तिताम पजीर हो गया। तकरीब में रुकन कौमी असेंबली शहरियार खान अफरीदी ने बतौर मेहमान खास शिरकत की। इस मौका पर कमिश्नर कोहाट डिवीजन सैयद मोहतसिन बिल्ला शाह, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर सैयद आमिर शाह, कर्नल रिटायर्ड एजाज हुसैन, स्पोर्ट्स ऑफिसर कोहाट जिशान, WSSC कोहाट के चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मोहम्मद साद कुरैशी समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर वर्कर्स भी मौजूद थे। कमिश्नर कोहाट डिवीजन सैयद मोहतसिन बिल्ला शाह और शहरियार खान अफरीदी ने मुख्तलिफ खेलों में कामयाबी हासिल करने वाले खिलाड़ियों में इनामात और ट्रॉफियां तकसीम की, जबकि इनकी हौसला अफजाई भी की। इन्होंने इस बात पर जोर दिया ऐसे इवेंट्स नौजवानों की सलाहियतों को निखारने और खेलों के फिरोग में भी अहम किरदार अदा करते हैं। खानपुर में मोहम्मद सिद्दीक ठेकेदार की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। जवाद हसन गिल काजी, सदर जनूबी पंजाब पाकिस्तान सुन्नी तहरीक, डॉक्टर मोहम्मद कलीम एहसन तौकीर अहमद गिल के वालिद मास्टर मोहम्मद सिद्दीक ठेकेदार की नमाज जनाजा ईदगाह खानपुर में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा मरहूम के बेटे जनूबी पंजाब सुन्नी तहरीक के सरबराह जवाद हसन गिल कादरी ने खुद पढ़ाई। नमाज जनाजा में सियासी, समाजी, मजहबी शख्सियात समेत वकला, डॉक्टर, सहाफियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। गवर्नमेंट कॉलेज टेक्नोलॉजी रहीम यार खान में स्पोर्ट्स गाला चौथे रोज भी जारी रहा। चौथे रोज 100 मीटर रेस, 200 मीटर रेस में उस्मान नईम पहली पोजीशन पर रहे, मोहम्मद सकलैन दूसरी पोजीशन और फहद रजा ने तीसरी पोजीशन हासिल की। लंबी छलांग में असद अली ने पहली पोजीशन, अब्दुल गफार ने दूसरी और मोहम्मद आदिल ने तीसरी पोजीशन हासिल की। गोला फेंकना में पहली पोजीशन मोहम्मद सकलैन और इस तरह दीगर स्टूडेंट्स ने भी पोजीशनें हासिल की। थाली फेंकना मुकाबला में भी पहली पोजीशन मोहम्मद सकलैन ने अपने नाम की। पोजीशन होल्डर्स तलबा खिलाड़ियों का डायरेक्टर फिजिकल एजुकेशन प्रोफेसर साजिद महमूद खान रिंद और इंस्ट्रक्टर जुबैर मुजाहिद के साथ ग्रुप फोटो भी लिया गया। डायरेक्टर फिजिकल एजुकेशन प्रोफेसर साजिद महमूद खान रिंद ने कहा कि हमारे इदारे गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी रहीम यार खान में स्पोर्ट्स गाला प्रोग्राम का पूरा हफ्ता 10 फरवरी से 15 फरवरी तक जारी रहेगा। तमाम तर इवेंट्स मैचेस शेड्यूल्स के मुताबिक हो रहे हैं। कमिश्नर साहिवाल भी फील्ड में मुतहरिक हो गए, सेंट्रल स्टेशन उकाड़ा का दौरा किया। कमिश्नर साहिवाल शुएब इकबाल सईद, डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर उस्मान
سلطان احمد کا ڈویژنل ایمرجنسی آفیسر محمد ڈاکٹر ارشاد الحق کے ہمراہ سینٹرل اسٹیشن اکاڑا کا دورہ، سی ایم انٹرنشپ کے انٹرنیز اور کمیونٹی ایمرجنسی رسپانس ٹیمز کی کارکردگی کا بھی جائزہ لیا۔ سینٹرل اسٹیشن آمد پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر احتشام نے کمشنر ساہیوال ڈویژن، ڈپٹی کمشنر اکاڑا اور ڈویژنل ایمرجنسی آفیسر کا پرتپاک استقبال کیا۔ ریسکیو کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ ڈویژنل ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر محمد ارشاد الحق نے کمشنر ساہیوال ڈویژن کو سی ایم انٹرنشپ پروگرامز اور کمیونٹی ایمرجنسی رسپانس ٹیمز کے حوالے سے بھی تفصیلاً بریفنگ دی۔ کمشنر ساہیوال نے اکاڑا کمانڈ اینڈ کنٹرول روم کا بھی معائنہ کیا۔ سوابی سے اہم ترین خبر آپ کو دیتے چلیں، جہاں پر سنگ دل باپ نے اپنے 4 بچوں کو ذبح کر کے خود بھی خودکشی کر لی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں ظاہر خان۔ جی ہاں، یہ افسوسناک واقعہ سوابی اور حسین میں پیش آیا ہے، جہاں پر ایک سنگ دل باپ نے 4 بچوں کو ذبح کر کے خودکشی کر لی، جبکہ اس کے رشتہ داروں کا یہ کہنا ہے کہ اس بندے کے اپنے بھائی کے ساتھ جائیداد پر کوئی تنازع تھا اور اس کی جو بیوی تھی وہ بھی ناراض ہو کے اسے چلی گئی تھی، جس میں یہ رنجش میں آ گیا ہے اور اپنے معصوم بچوں کو بھی اس نے ذبح کر دیا ہے، موت کی گھاٹ اتار دی ہے اور خود بھی خودکشی کر لی۔ جی تحصیل تانبیہ والا کی سب تحصیل مامو کانجن کی بات کرتے چلے، جہاں پر چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ شہری نے تھانہ مامو کانجن کے خاک روگ پر شراب کے نشے میں دھت ہو کر گھر میں گھسنے اور خواتین پر تشدد کرنے کے علاوہ 1,94,000 روپے چھیننے کا الزام لگایا اور سی پی او فیصل آباد سے فوری کارروائی کا مطالبہ کیا۔ جانسن ٹاؤن کے رہائشی زاہد مسیح نے سی پی او کو درخواست دی کہ گزشتہ روز ملزم وقاص مسیح عرف وکی، جو کہ مقامی تھانے میں خاک روگ تعینات ہے، اکثر شراب کے نشے میں دھت ہو کر لوگوں کے گھروں میں گھس کر خواتین اور بچیوں سے دست دراسی اور ہلڑ بازی کرتا ہے۔ اس نے ہمارے گھر میں گھس کر خواتین سے گالی گلوچ کی، بدتمیزی کی اور ان سے 1,94,000 روپے چھینے۔ مزاحمت پر انہیں گھسیٹ کر گلی میں لے آیا، جہاں ایک بزرگ شہری اسلم حسینی سے غلیظ گالیاں دینے سے منع کیا تو اس نے بھی اسے ڈنڈے سے وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا، جس سے بزرگ شہری اور اس کی بھاوج آرزو شاہد سمیت 3 افراد زخمی ہوئے۔ واقعے کی درخواست اور ویڈیو کلپ بھی تھانے میں دیا، مگر تاحال پولیس کی جانب سے کارروائی نہیں کی گئی۔ پتوں کی سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں، جہاں پر شب برات کے بابرکت موقع پر اور عبادات میں خلل ڈالنے والے عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا۔ ایس ایچ او تھانہ سٹی پتوں کی عابد محمود چھینا کا شب برات کے موقع پر مذہبی عبادات اور تقریبات میں خلل کا باعث بننے والے عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن۔ آتش بازی کا سامان فروخت کرنے والے 2 ملزمان رنگے ہاتھوں گرفتار۔ بھاری مقدار میں آتش کی مادہ بھی برآمد۔ ملزمان ندیم اور مکرم کو ایک خصوصی آپریشن کے بعد اس وقت رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا جب وہ قانون شکنی کرتے ہوئے خفیہ طور پر کم سن بچوں کو خطرناک آتش کی مادہ فروخت کرنے میں مصروف تھے۔ ملزمان کے قبضہ سے بھاری مقدار میں آتش بازی کا سامان بطور وجہ ثبوت قبضہ پولیس میں لیتے ہوئے مقدمات درج کر لیے گئے۔ ایس ایچ او عابد محمود کا کہنا تھا کہ سٹی پتوکی میں تمام قانون شکن عناصر کے خلاف آئندہ بھی بلا تفریق آپریشن جاری رہے گا۔ ٹنڈو مستی خان صاحب آپ کو آگاہ کرتے چلیں، جہاں پر 13 شبان کی مناسبت سے شاندار پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ ٹنڈو مستی خان کے قریبی گاؤں علی آباد چانڈیوں میں ہر سال کی طرح اس سال بھی جشن شبان انوار 13 شبان امام زمانہ محمد مہدی علیہ السلام کی خوشی کے موقع پر رئیس سجن چانڈیوں میر نادر حسین چانڈیوں شہزادہ چانڈیوں کی زیر نگرانی شاندار پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں خصوصی شرکت سربراہ مرکزی ولایت علی علیہ السلام سندھ کے صدر سید علی رضا جانی شاہ، سینئر نائب صدر سندھ سید زین العابدین شاہ، سید ثابت شاہ، شفقت شاہ، امتیاز زرداری سمیت دیگر مومنین نے شرکت کی اور کیک بھی کاٹا۔ پروگرام میں خطاب کرتے ہوئے سید علی رضا جانی شاہ نے کہا، ہم صرف امیر المومنین مولا علی علیہ السلام کی ولایت کو ہی حق مانتے ہیں۔ بعد میں تمام مومنین میں لنگر بھی تقسیم کیا گیا اور دعائیں بھی کی گئی۔ تحصیل کلر کہار کے سیتھی گاؤں کی بات کرتے چلیں، جہاں پر تمام مقابل فکر کے رہنماؤں کی جانب سے متفقہ فیصلہ سامنے آ گیا۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر NN 24 نیوز ایچ ڈی اور نائب صدر ونہار پریس کلب وائس چیئرمین کلر کہار پریس کلب ملک شاہد نجمی اوان نے سیتھی گاؤں کو ایک بار پھر ایک پیج پہ لا کے کھڑا کر دیا۔ بنجر جگہ ہے، وہاں پر گاؤں کے نوجوانوں نے کرکٹ گراؤنڈ کا مطالبہ کیا۔ اس مطالبے کو پروان چڑھانے کے لیے سیتھی گاؤں کی تمام برادری کے لوگ، چاہے وہ کسی بھی سیاسی پارٹی سے ہوں، اس سے متفق ہوئے کہ ہمارے نوجوان بچوں کے لیے دہی شملات جو کہ کسی کام میں بھی استعمال نہیں ہے، وہاں پر نوجوانوں کے لیے منی کرکٹ اسٹیڈیم بنایا جائے۔ سب لوگوں نے مقامی MP ملک تنویر اسلم ایوان سے مطالبہ کیا کہ گاؤں کا مشترکہ فیصلہ ہے، جلد اس پر حکومت پنجاب سے اجازت لی جائے۔ اب آپ کو بتائیں تو خیرپور ناتھن شاہ میں بھی مریضوں کے لیے فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا۔ گوزوگوٹ ابراہیم چانڈیوں میں DHO دادو سماجی رہنما بابو عبدالرحمان چانڈیوں کی کاوشوں سے مفت میڈیکل کیمپ لگایا گیا، جس میں مریضوں کو چیک کیا گیا اور انہیں مفت ادویات بھی فراہم کی گئی۔
रुक करते चलें जी बुलेटिन में अब कराची ईस्ट का, जहां पर सुपर मार्केट में शादी की तकरीब में हवाई फायरिंग करने वाले मुलजिम को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। तफसीलात बता रहे हैं हम्माद गुल। बिल्कुल, कराची लियाकताबाद सुपर मार्केट की हदूद में शादी की तकरीब में हवाई फायरिंग करने वाले मुलजिम गिरफ्तार। कराची के इलाके लियाकताबाद नंबर 3 में शादी की तकरीब के दौरान हवाई फायरिंग करने से 12 साला बच्चा जख्मी हो गया था। सुपर मार्केट पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए दूल्हा के भाई नासिर वल याकूब को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम के कब्जे से एक अदद 9mm पिस्टल बरामद कर ली गई। पुलिस ने माशरे में अमन कायम रखने और हवाई फायरिंग करने के रोकथाम के लिए आइंदा दूल्हा और इसके वालिद को दफ़ा 109 के तहत गिरफ्तार करने का फैसला किया। यहाँ मैं आपको बताता चलूँ, मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। जी। और शब बारात के मौका पर ननकाना साहब की मसाजिद में महफिल का इनेकाद किया गया। मसाजिद में रूहानी और मजहबी महफिल का भी इनेकाद किया गया। ननकाना शहर की बड़ी मसाजिद में शब बेदारी, नवाफिल, दुरूद सलाम, जिक्र अस्कार और खुसूसी दुआओं के इज्तिमात भी मुनक़िद हुए। उलमा कराम ने शब बारात की फजीलत और मुबारक रात में इबादत की अहमियत पर रोशनी डालते हुए कहा कि शब बारात रहमत, मग़फ़िरत और निजात की रात है, जिसमें अल्लाह पाक अपने बंदों की बख्शिश फरमाता है। कहा, इस रात इबादत, तौबा और इस्तग़फ़ार का एहतमाम भी करना चाहिए, क्योंकि ये रात गुनाहों से मुआफ़ी मांगने और नेक अमाल की तरफ रुजू करने का बेहतरीन मौका है। उन्होंने मुसलमानों को ताकीद की कि वो इस रात अपने दिलों के बुग़्ज़, हसद और कुदूरत से खत्म करें और एक दूसरे को मुआफ करें। शब बारात के अमाल के हवाले से भी इन्होंने फरमाया कि इस रात नवाफिल अदा करना, कुरान पाक की तिलावत करना, दुरूद सलाम पढ़ना इंतहाई अफसल अमल में शुमार होता है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल कितना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN24 न्यूज़ HD, क्योंकि हम पहुंचाते हैं हर खबर अमन के साथ।